बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर कामरान ख़ान अपने यूट्यूब चैनल पॉलिटिक्स विद डॉक्टर कामरान ख़ान के साथ। आज जिस मौजू पे हम बात करेंगे वो नवाज़ शरीफ की वतन वापसी है और उनकी वापसी से पाकिस्तान की सियासत में क्या असरात मुरतब होते हैं। आने वाले दिनों में जो इलेक्शन आएंगे उसके अंदर जो है नवाज़ शरीफ किस हद तक लोगों को अपनी जानिब जो है तवज्जो को मबजूल कराने में कामयाब होते हैं, या उनकी कौन सी पॉलिसीज़ होंगी जो कि इस्टेब्लिशमेंट के लिए भी काबिल कबूल होंगी। तो इस सिलसिले में कुछ सवालात जो कि आपके जहनों में, कोशिश करूँगा कि उन सवालात को जो है तफसील के साथ उसका जवाब दे सकूँ, ताकि आपके दिमाग में जो भी इबहम है उसको दूर किया जा सके। तो सवालात का आगाज़ करते हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम साबित मलिक है और मैं पॉलिटिकल साइंस का स्टूडेंट हूँ। सर, आज जो मेरा क्वेश्चन जो है माशिद साहब को मतलब वो ये है कि 4 साल पहले वो एक मुजरिम के हैसियत से बाहर गए थे अपनी इलाज के लिए। तो 4 साल बाद उसकी वापसी हुई है पाकिस्तान में, और मेरे ख्याल में अगर एक मुजरिम गया तो उसकी वापसी भी एक मुजरिम की हैसियत से होनी चाहिए। लेकिन पाकिस्तान के अंदर इनको जिस तरह का प्रोटोकॉल दिया गया, जिस तरह इनको वेलकम किया गया, तो आप क्या समझते हैं कि ये किसी एक डील का नतीजा है या कुछ और है? आपका सवाल जो है वो हज़ारों पाकिस्तानियों के जहनों में भी ये सवाल मौजूद है, और मैं समझता हूँ कि ये सवाल इस लिहाज से बड़ा वैलिड है कि हज़ारों लोग जो है ये सवाल पूछ भी रहे हैं कि नवाज़ शरीफ जो कि एक मुजरिम की हैसियत से गए थे और वापसी जब हुई है तो उनको प्रोटोकॉल एज ए प्राइम मिनिस्टर वाला दिया गया है। तो देखें, ये जो वापसी है मेरी अपनी ज़ाती राय के मुताबिक ये एक डील का नतीजा है, क्योंकि नवाज़ शरीफ साहब जो है इमरान खान के दौर के अंदर गए और तकरीबन 3.5-4 साल तक वापस नहीं आए। तो अब जो सिनेरियो बना है, अभी उनके केसेस ख़त्म तो नहीं हुए थे। जब केसेस ख़त्म नहीं हुए और वो वतन वापस आए तो इसका मतलब है कि पीछे जो है कोई ना कोई डील ज़रूर हुई है। और मैं समझता हूँ कि ये जो जो भी डील हुई है उससे आवाम को जो है आगाही देना ज़रूरी है कि आवाम को पता हो कि क्या हमारे सियासी निज़ाम के अंदर ऐसी कोई गुंजाइश मौजूद होती है कि जब जी चाहे आप किसी को जो है मुजरिम करार दे दें और जब चाहें आप किसी को बरी कर दें। तो इसके लिए तो अदालतें मौजूद हैं। मैं समझता हूँ कि अगर ऐसी कोई चीज़ थी भी तो पहले वो आते, उनको गिरफ़्तार किया जाता, फिर अदालत में ट्रायल होता, तो उसके बाद अगर अदालतें उनको बरी करती तो कम से कम लोगों के जहनों में ये तासुर नहीं होता कि जी नवाज़ शरीफ साहब जो है किसी डील के नतीजे में वापस आएँ। तो बहरहाल अभी आने वाले दिनों में भी देखना ये बाकी है कि नवाज़ शरीफ साहब की जो वतन वापसी है उसका बुनियादी मकसद क्या है। लेकिन अभी जो सिनेरियो हमें बता रहा है वो ये बता रहा है कि जी नवाज़ शरीफ साहब में भी मुस्तकबिल के नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर हों, क्योंकि जिस तरह उनको प्रोटोकॉल दिया जा रहा है और जिस तरह तमाम लोग उनके आगे पीछे घूम रहे हैं उससे साफ ज़ाहिर है कि जी आने वाले दिनों में वो किसी अहम मनसब पर फाइज होंगे। जी, अब आप नेक्स्ट क्वेश्चन पूछें। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सनी संजरानी है और मैं पॉलिटिकल साइंस का स्टूडेंट हूँ। सर, मेरा आपसे सवाल है कि जो नवाज शरीफ साहब की वापसी की आमद हुई है तो इससे पाकिस्तान की पॉलिटिक्स पे क्या असर पड़ेगा? देखिए, मैं समझता हूँ कि नवाज़ शरीफ साहब जब वापस आए हैं तो ये इलेक्शन का जो सिनेरियो बनेगा और उसके अंदर मैं समझता हूँ कि मुस्लिम लीग नून जो है वो बढ़तरी हासिल करेगी। अच्छा, चेंज ये आ सकता है कि अगर नवाज शरीफ साहब जो हैं वो अगर प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट होते हैं तो प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद वो पॉलिसियाँ जो कि उन्होंने माजी में जहाँ से छोड़ा था, मैं समझता हूँ कि वहाँ से वो उसका आगाज़ करेंगे। और बहुत से ऐसे मंसूबे थे जो कि आपने देखा कि नवाज शरीफ के दौर में हुए, चाहे वो मोटर वे का हो या ग्रीन लाइन हो या ऑरेंज लाइन हो। तो ये सारे जो है मुस्लिम लीग नून के जो है क्रेडिट पे जाती हैं चीज़ें। और इस्टेब्लिशमेंट के ताल्लुकात भी जो हैं नून के साथ दूसरे पार्टियों के मुकाबले में ज़रा बेहतर रहें। तो जब ये पॉलिटिकल स्टेबिलिटी मुल्क में आती है तो उसके असरात पड़ते हैं। और आपने देखा कि नवाज शरीफ जब आए हैं तो बहुत से ऐसे इनिशिएटिव भी माजी में उन्होंने लिए कि इंडिया के साथ दोस्ती या दूसरे मुल्कों के साथ ताल्लुकात। तो जब आप दोस्ती की तरफ जाते हैं और ट्रेड की तरफ जाते हैं तो लाजमी तौर पर उसके असरात जो है आम आदमी पर भी पड़ने शुरू होते हैं। और ये सारा सिनेरियो आपको इलेक्शन के बाद बनता हुआ नज़र आएगा, क्योंकि अभी तो अगर इलेक्शन जो अनाउंस होते हैं तो उसमें गहमा गहमी होगी। हर पार्टी इस बात की कोशिश करेगी कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है
وہ سیٹس حاصل کریں. تو نواز شریف کی واپسی جو ہے ابھی کوئی رجیم چینج تو نہیں ہے، کیونکہ ابھی تو کیئر ٹیکر سیٹ اپ بیٹھا ہوا ہے، وہ اپنے ٹائم کو پورا کر رہا ہے. تو ان فیوچر یہ پاسبلٹی ضرور ہے کہ نواز شریف کی واپسی جو ہے وہ بڑی معنی خیز ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کو کوئی گرین سگنل تھا تبھی وہ واپس آئے. اگر ان کو گرین سگنل نہیں ہوتا تو وہ واپس نہیں آتے. اب جب واپس آئیں تو لازمی طور پہ پالیٹکس میں کوئی نہ کوئی چینج ہوگا. جی نیکسٹ کوشچن. سر میرا نیکسٹ کوشچن یہ ہے کہ نواز شریف صاحب چونکہ 3 بار پاکستان کے پرائم منسٹر رہ چکے ہیں، 3 بار یہ دیکھنے میں آیا کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کے تعلقات ہمیشہ سے خراب ہیں، اور 2 سال 1.5 سال 2.5 سال بعد ان کی حکومت ختم ہو جاتی ہے یا ان کو ہٹا دیا جاتا ہے کسی بھی کرپشن کیس میں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں 4تھی بار کس طرح ان کی انٹری ہوئی ہے پاکستان میں؟ اس سے بظاہر تو یہ نظر آ رہا ہے کہ شاید ہو سکتے ہیں ان کی حکومت 4تھی بار بھی آ جائے. تو کیا آپ کو ممکن نظر آ رہا ہے کہ ابھی ان کے تعلقات جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ خراب رہیں گے یا اچھے رہیں گے؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیز تو آنے والا وقت بتائے گا کہ جی نواز شریف صاحب اپنی ان غلطیوں کو دہراتے ہیں یا نہیں دہراتے. لیکن ہمیں ماضی سے بہت کچھ سیکھنا بھی پڑے گا اور یہ دیکھنا بھی پڑے گا کہ ماضی میں جو کچھ ہوا اور جس کی وجہ سے نواز شریف صاحب کی جو ہے گورنمنٹ گئی 3 مرتبہ، تو 4تھی مرتبہ وہ چیز نہ ہو. میں سمجھتا ہوں کہ نواز شریف صاحب بھی جو ہیں وہ ماضی سے کافی سبق سیکھ چکے ہیں، اور ان کا ایک بیان جو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے جو انہوں نے لندن میں دیا تھا اپنی روانگی کی. جب وہ تیاریاں کر رہے تھے تو اس وقت انہوں نے کہا تھا کہ جی ہم جو ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو ہے اب تعلقات کو بہتر رکھیں گے اور اپنی ان غلطیوں کو نہیں دہرائیں گے جو کہ ماضی میں ہم سے سرزد ہوئیں. تو اس لحاظ سے یہ بڑا اہم ہے کہ اگر نواز شریف صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ جی اب اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو ہے تصادم کی پالیسی جو ہے وہ فائدہ مند نہیں رہے گی، تو یہ اچھا ایک سائن ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جب حکومتوں اور اداروں کے درمیان جو ہے وہ یکسانیت پائی جاتی ہے، ایک پیج پر ہوتے ہیں، تو پھر ملک میں جو ہے سیاسی استحکام آتا ہے. تو لیٹ سی کہ ان فیوچر جو ہے مسلم لیگ کیا پالیسی اختیار کرتی ہے اور کیا نہیں کرتی. جی آپ لاسٹ کوشچن پوچھیں. سر میرا آپ سے آخری سوال ہے، اور یہ بڑا آپ کی اس میں رائے جاننا بہت ضروری ہے ہمارے لیے. تو سر آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ جو موجودہ ملک کے سیاسی حالات چل رہے ہیں، تو اس میں آپ کا کیا خیال ہے کہ کون نیکسٹ پرائم منسٹر بنے گا؟ آپ کا جو یہ سوال ہے یہ بڑا قبل از وقت ہے اور پری میچور کوشچن ہے کہ جی پرائم منسٹر کون بنے گا. دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ پرائم منسٹر کی اگر بات کی جائے تو ایک بڑی تعداد جو ہے عوام کی سینٹیمنٹس جو ہیں وہ عمران خان کے ساتھ ہیں. تو لیکن عوام کے سینٹیمنٹس پہ پرائم منسٹر نہیں بنتا. نواز شریف صاحب جب واپس آئیں تو یہ بہت بڑا میسج ہے کہ جی یہ کسی ڈیل کا ہی نتیجہ ہو سکتی ہے جو واپس آئیں، کیونکہ اگر انہیں کوئی ذمہ داری نہیں دی جانی چاہتے اسٹیبلشمنٹ تو یہ شاید واپس بھی نہیں آتے. تو یہ جب واپس آئیں تو اس کا مطلب ہے کہ ان کو مستقبل میں شاید پرائم منسٹر کی ذمہ داری جو ہے سونپی جائے. تو ایز اے اسٹوڈنٹ آف پولیٹیکل سائنس میری رائے یہ ہے کہ ابھی عمران خان صاحب کو جو ہے شاید اتنی اسپیس نہ دی جائے کہ وہ پرائم منسٹر آ سکیں، کیونکہ آپ نے دیکھا ابھی پی ٹی آئی کی جو جماعت ہے وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، اور اسی وجہ سے جو ہے پارٹی کو منظم ہونے کے لیے بہت ٹائم بھی چاہیے. تو نواز شریف صاحب کی جو پارٹی ہے وہ ایک طریقے سے پنجاب میں ایک آرگنائز پارٹی ہے اور ان کے ساتھ سپورٹ بھی موجود ہے. تو میرا جو تجزیہ ہے وہ یہی ہے کہ جو نیکسٹ گورنمنٹ ہوگی وہ ایک کولیشن گورنمنٹ ہوگی. وہ پوری کی پوری شاید اتنی میجورٹی تو نہ دی جائے، لیکن ایک اچھی خاصی جو میجورٹی ہے وہ مسلم لیگ نون کے پاس ہوگی اور پرائم منسٹر جو ہے وہ مسلم لیگ نون کا ہوگا. آپ لوگوں کے سوالات میں سمجھتا ہوں کہ آپ مطمئن بھی ہو گئے ہوں گے اپنے سوالات سے. اچھا میں یہ چاہوں گا کہ جو بھی میرے پروگرام کو دیکھ رہے ہیں ان کے ذہنوں میں جو بھی سوالات ہیں تو آپ پلیز کمنٹس میں اپنے سوالات کریں، اور نیکسٹ ٹائم جو ہے ہم ویڈیو بنائیں گے اس کے اندر اس بات کی کوشش کریں گے کہ وہ ان سوالات کی بیس پہ ہو جو آپ نے پوچھے ہوں گے.
تو جتنے زیادہ آپ لوگ سوالات کریں گے اور جو آپ کے ذہنوں کے اندر ہوگی، میری کوشش ہوگی کہ آپ کے ان سوالات کا جواب دوں اور اس ابہام کو دور کروں جو آپ کے ذہنوں میں موجود ہو۔ اپنا خیال رکھیے گا اور اجازت دیں، اللہ حافظ۔